बाकी जाट साहब की टिक टॉक बड़ी मशहूर है। जब मैं यहाँ सुबह पहुँचा हूँ और क्योंकि आपको मालूम है राना आफ्ताब अहमद खान साहब चीफ मिनिस्टर के जो है वो हमारी जमात की तरफ से उम्मीदवार हैं, और जब हम यहाँ पर पहुँचे हैं तो हमें अफसोस इस बात का हुआ है कि माल रोड पर ही हमें रोक लिया गया, और माल रोड से जो है वो एंट्रेंस जो है उन्होंने कहा जी आपने पैदल जा सकना है, आपकी गाड़ियाँ नहीं जा सकती। मतलब कि आप के इस नैच तक पहुंच गए हैं, आप इतनी रुकावटें क्रिएट कर रहे हैं, इस तरह ईवान नहीं चलते। हम समझते हैं कि अगर आपने पंजाब के ईवान को आगे लेकर चलना है तो अपोजिशन आपका सबसे बड़ा सरमाया है, आपने अपोजिशन को साथ लेकर चलना है, और इंशाअल्लाह ताला हम जो अपोजिशन आएंगे और ये साबित करेंगे कि हम पंजाब और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। हम किसी को खुला मैदान नहीं देंगे, हम इंशाअल्लाह ताला टफ मुकाबला करेंगे, इनका सामना करेंगे। और देखें आज के दिन पर मियां असलम इकबाल साहब को यहाँ होना चाहिए था, उन्हें नहीं आने दिया जा रहा, हमारे अरकान को नहीं आने दिया जा रहा, अहमद भट्टी साहब जो हैं उनको नहीं आने दिया जा रहा। इस तरह अगर आप हाउस चलाएंगे तो हाउस नहीं चलेगा। इंशाअल्लाह ताला आज के दिन पर हम सब इकट्ठे हुए हैं, हम राना आफ्ताब अहमद खान साहब को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आए हैं। इंशाअल्लाह ताला पंजाब की जो अपोजिशन होगी वो ये बात साबित करेगी कि पंजाब जो है वो अपोजिशन के सर पर इंशाअल्लाह आगे चलेगा। आज का दिन पाकिस्तान और पंजाब के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है, मगर आप देखें कि मेरा ख्याल है ये आमरीत का अभी भी तसलसल है। मैं एक उम्मीदवार हूँ इमरान खान का, जिसका विजन लेकर हम सब चल रहे हैं। तो मेरा एक्सपेक्टेशन थी, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, जिस तरह से मुझे वहाँ से गुजरना पड़ा है ये मेरे लिए भी बड़ी शर्मनाक बात है, और मेरा ख्याल है जो इस वक्त इक़्तिदार में आना चाहते हैं उनके लिए भी ये लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए। मेरे साथ मेरे MNA डॉक्टर निसार अहमद जट भी हैं। हम जहाँ पर आए हैं हम चाहते हैं कि इन सब नामसाइद हालात के बावजूद हम इस जमहूरियत जो मैनेज्ड और मैनूवर्ड डेमोक्रेसी है इसको हम आगे लेकर चल सकें, और हमें कानून और आइन के मुताबिक हमें जो है वो इंसाफ मिलना चाहिए और हम चलें। आज का जो दिन है हमारे लिए बड़ा अहम है। इंशाअल्लाह हम आपको भरपूर तरीके से आपकी आवाम की नुमाइंदगी करेंगे, क्योंकि आवाम ने हमारे हक़ में फ़ैसला दिया हुआ है। अगर आज अल्लाह करे हमारे ओवरसीज़ वोटर्स का भी होता तो इनको अंदाज़ा हो जाता कि ये कहाँ पर खड़े हैं। असल जो अवाम ताकत होती है, राज होता है और अवाम के दिलों में होता है। मैं गुजारिश करूंगा, क्योंकि हमने इस अजलास के बाद भी बात करनी है, मैं चाहूँगा कि डॉक्टर निसार साहब जो आज आए हैं, जिन्होंने साबिक़ वज़ीर दाखिला को यहाँ पंजाब से बेदखल किया है, ये भी बात करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का। जब मैं यहाँ सुबह पहुँचा हूँ और क्योंकि आपको मालूम है राना आफ्ताब अहमद खान साहब चीफ मिनिस्टर के जो है वो हमारी जमात की तरफ से उम्मीदवार हैं, और जब हम यहाँ पर पहुँचे हैं तो हमें अफसोस इस बात का हुआ है कि माल रोड पर ही हमें रोक लिया गया, और माल रोड से जो है वो एंट्रेंस जो है उन्होंने कहा जी आपने पैदल जा सकना है, आपकी गाड़ियाँ नहीं जा सकती। मतलब कि आप के इस नैच तक पहुंच गए हैं, आप इतनी रुकावटें क्रिएट कर रहे हैं, इस तरह ईवान नहीं चलते। हम समझते हैं कि अगर आपने पंजाब के ईवान को आगे लेकर चलना है तो अपोजिशन आपका सबसे बड़ा सरमाया है, आपने अपोजिशन को साथ लेकर चलना है, और इंशाअल्लाह ताला हम जो अपोजिशन आएंगे और ये साबित करेंगे कि हम पंजाब और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। हम किसी को खुला मैदान नहीं देंगे, हम इंशाअल्लाह ताला टफ मुकाबला करेंगे, इनका सामना करेंगे। और देखें आज के दिन पर मियां असलम इकबाल साहब को यहाँ होना चाहिए था, उन्हें नहीं आने दिया जा रहा, हमारे अरकान को नहीं आने दिया जा रहा, अहमद भट्टी साहब जो हैं उनको नहीं आने दिया जा रहा। इस तरह अगर आप हाउस चलाएंगे तो हाउस नहीं चलेगा। इंशाअल्लाह ताला आज के दिन पर हम सब इकट्ठे हुए हैं, हम राना आफ्ताब अहमद खान साहब को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आए हैं। इंशाअल्लाह ताला पंजाब की जो अपोजिशन होगी वो ये बात साबित करेगी
کہ پنجاب جو ہے وہ اپوزیشن کے سر پر انشاءاللہ آگے چلے گا. جی پنجاب کے ساتھ ساتھ مرکز میں صدر کو پریزیڈنٹ کو تنقید کی جا رہی ہے کہ انہوں نے ابھی تک قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا. جو اس میں بات یہ ہے کہ صدر ایک آئینی عہدہ ہے, وہ کسی پارٹی کا نہیں ہوتا ہے. انہوں نے قانون اور ضابطے کے مطابق کہا ہے کہ جب تک یہ ہاؤس مکمل نہیں ہوتا یہ چلتا نہیں ہے. یہی میرا پوائنٹ آف آرڈر پہلے دن پہ تھا کہ اگر یہ ہاؤس مکمل نہیں ہے, آپ اسی پہ لے لیں کہ اگر کوئی ممبر ریزرو سیٹس میں آ کے کہہ دیتا ہے کہ میں تو امیدوار تھا تو آپ نے کیسے یہ کر لیا ہے, تو سارا جو ہے نا انڈر پروٹیسٹ ہم نے یہ اس میں شامل ہوئے ہیں. اور یہ آئی تھنک ویل ہیو ٹو گو ٹو دی کورٹ آف لا آلسو فار ڈسپینسیشن آف جسٹس اور اس کو لیگل کرنے کے لیے. آپ نے ابھی جج صاحب نے کہا اپوزیشن کے ساتھ جو ہے ایک ریلیشن کا ورکنگ ریلیشن کا, اور اس کے بغیر کام نہیں چلتا. تو پہلے بھی تو مرکز اور پنجاب میں آپ اپوزیشن کے بغیر چلاتے رہے ہیں ورکنگ ریلیشن, سیاسی انتقام بھی ہوا, تو اس پہ اب آپ فیوچر میں کیا کریں؟ نہیں دیکھیں, سیاسی انتقام ختم ہونا چاہیے. یہ ڈاکٹر صاحب تو نہیں بتا سکتے تھے جن نامساعد حالات میں انہوں نے الیکشن لڑا ہے کہ ان پر ہر روز نیا مقدمہ کیا جاتا تھا. اور پولیس کا کام یہ نہیں ہے کہ انہوں نے ووٹ مانگنے ہیں. پولیس کا یہ کام نہیں ہے کہ ہمارے چادر اور چار دیواری کو پامال کرنا ہے. ان کی بیوی میری چھوٹی بیٹی ہے, تو وہ بیچاری جو تھی, ان کو گھروں میں جب ریٹ ہو, ایک تھانہ جاتا تھا دوسرا آ جاتا, دوسرا جاتا ہے تیسرا آ جاتا تھا. تو ہماری والدہ چوری لیاس صاحب کی بیوی, وہ ان کو ایک سائڈ پہ کھڑ کے معصوم بچوں کو سائڈ پہ کر کے تھے. یہاں تو اتنی جو بربریت تھی, اتنی تو مقبوضہ کشمیر میں نہیں تھی. ہم ووٹ مانگنے جا ہی نہیں سکتے تھے, پولیس ہمارے پیچھے ہوتی تھی. ڈاکٹر صاحب موٹر سائیکل پہ آتے تھے تو واپسی پہ رکشے بھاگتے تھے. اور اگر ہم ہمت نہ کرتے تو انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ ہم نے ان کا الیکشن چینج کرنا ہے. دو ہی پارٹیز ہیں اس وقت, ایک 8 فروری والی ہے, ایک وہ جو ہے 47 والی ہے. آج اگر 180 سیٹیں ہم جیتے تھے تو ہمیں ہمارا حق دینا چاہیے. اس پہ ان پارشل قسم کمیشن بن کے اس پہ دیکھیں. اگر ایسے تو یہ بتائیں ناظر صاحب, یہ بیسکلی اس وقت جو حکومتی جماعت برسر اقتدار آ رہی ہے, یہ کہا جا رہا ہے کنٹینیوٹی ہے اسی چیز, بالکل ہے. لیکن ایسی کنٹینیوٹی سے آپ آنے والے دنوں میں کیا توقع رکھتے ہیں ایز اے چیف منسٹر مریم نواز سے؟ نہیں وہ کیوں, میں چیف منسٹر میں بنوں گا, ووٹ ہوگی تو آپ نے اس کو کیسے بنا دیا پہلے ہی؟ نہیں پرزمپشن ہے نا, پرزمپشن آپ نے خود ہی کر دیا پرزیوم کے. میں کہتا ہوں یہ تو میرے عزت ذلت میرے رب کے ہاتھ میں ہے. اس طرح اگر ان کے نمبر دیکھیں, اگر یہ آج سیکرٹ بیلٹ ہو جائے, ڈویژن نہ ہو, تو آپ کو ظاہر ہو جانا تھا. یہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی یہی کہتی ہوتی تھی, ایک روٹین ہے, مطلب یو آر پیڈ فار اٹ. ہم نے ساری سختیاں برداشت کر کے یہاں پہنچے ہیں, اس کے باوجود بھی ہم ہاؤس کے تقدس کو بحال رکھنا چاہتے ہیں. یہ بتائیں کہ جب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوا تو اسپیکر کے لیے آپ کی جماعت کی طرف سے ووٹ تھے 96, جبکہ ڈپٹی اسپیکر کے لیے آپ کے ووٹ ہوتے ہیں 103. کیا آج بھی یہ دیکھنے کو ملے گا کہ آپ کے جو ووٹ ہیں وہ دوسری جماعت نہیں, آج وہ نہیں ہونی ہے, ڈویژن ہو جانی ہے. اگر کوئی فلور کراس کرے گا تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. ڈویژن ہونی ہے, بیلٹ نہیں ہونا ہے. وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. نہیں دیں گے, کیوں نہیں دیں گے. جو بھی ذی شعور انسان ہے, جو محب وطن پارٹی ہے, جو محب وطن شہری ہے, وہ ہمیں ضرور ووٹ دے گا. تھینک یو جی. تھینک یو. باقی جٹ صاحب کی ٹک ٹاک بڑی مشہور ہے.